अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद आसिम फार्मासिस्ट और आप देख रहे हैं दी इंटेलिजेंट ब्रेन। और आज की ये वीडियो है क्लिनिकल फार्मासिस्ट की ड्यूटीज़ और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और मेजर रोल के बारे में। गुज़िश्ता आपने मेरी चंद वीडियोस देखी होंगी, उसमें बहुत सारी चीज़ें हमने डिस्कस की हैं, लेकिन ये क्लिनिकल फार्मासिस्ट एक टोटली डिफरेंट टॉपिक है। बहुत सारे लोग इसको मिक्सअप करते हैं, जैसे हॉस्पिटल फार्मासिस्ट और क्लिनिकल फार्मासिस्ट को इवन के मिक्स करते हैं। इवन बहुत सारे लोग इसके बारे में जानते भी नहीं। इवन फार्मासिस्ट वगैरह जो हैं, तो जो फार्मडी डिग्री होल्डर्स हैं पाकिस्तान में, वो इसके रोल्स को के बारे में क्लियर नहीं है। इवन ग्रेजुएट्स, मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा है जो कहते हैं कि हॉस्पिटल फार्मासिस्ट का क्या रोल है और क्लिनिकल फार्मासिस्ट का डिफरेंस क्या है, इसके बारे में कोई अवेयरनेस नहीं है। तो इसके बारे में मैंने सोचा कि आज मैं एक वीडियो बनाऊं और इस चीज़ को क्लियर करूं कि हॉस्पिटल फार्मासिस्ट का तो खैर मैंने वो एक अलहदा वीडियो बनाई हुई थी ऑलरेडी, वो भी देख लें आप लोग, और जो डिफरेंसेस के बारे में अलहदा सी वीडियो बनाई थी वो भी देख लें। आज ये क्लिनिकल फार्मेसी के हवाले से जो अलहदा वीडियो है ये उसके बारे में है कि सारी डिफरेंसेस वगैरह इसमें क्लियर हो जाएं। सबसे पहले तो ये कि क्लिनिकल फार्मासिस्ट एक हॉस्पिटल फार्मासिस्ट से डिफरेंट है। वो कैसे? जो क्लिनिकल फार्मासिस्ट है बेसिकली इसका टोटली जो होता है डायरेक्ट इंटरेक्शन होती है पेशेंट के साथ, जो पेशेंट की ट्रीटमेंट के हवाले से उसकी जो बाकायदा मॉनिटरिंग वगैरह या डोजेज वगैरह जितनी भी मेडिकेशन या डिजीज़ मैनेजमेंट वगैरह हो रही है, उस सारी चीज़ों में इसमें डायरेक्ट इन्वॉल्व होता है। ठीक है, अब इसमें हॉस्पिटल सेटअप्स में क्लिनिकल देखें, दो किस्म के क्लिनिकल फार्मासिस्ट होते हैं। कुछ हॉस्पिटल सेटअप्स में होते हैं और कुछ कम्युनिटी सेटअप्स में होते हैं। जो मेजर जो मेन कंट्रीज़ होती हैं उसमें ये प्रैक्टिस हो रहे हैं, जैसे यूके और कनाडा इसमें, और बाकी कुछ कंट्रीज़ हैं उसमें ये अलग सी कम्युनिटी सेटअप्स में जो है तो प्रैक्टिस कर रहे हैं। अब जो हॉस्पिटल सेटअप्स में जो पाकिस्तान के हवाले से हम डिस्कस करेंगे फ़िलहाल, तो जो क्लिनिकल फार्मासिस्ट है उसका डायरेक्ट जो क्लिनिकल फार्मासिस्ट है उसका डायरेक्ट जो पेशेंट के साथ इंटरेक्शन है वो जाएगा वार्ड राउंड्स में। फॉर एग्जांपल वार्ड राउंड्स में जाते हैं, पूरी एक टीम होती है, कंसिस्ट होती है, मैंने पहले भी इसके बारे में डिस्कस किया था। जो पूरी टीम होती है जिसमें फिजिशियंस होते हैं, नर्सेज होती हैं, और एक एक क्लिनिकल फार्मासिस्ट होता है, और उसमें एक हॉस्पिटल फार्मासिस्ट भी होगा। तो हॉस्पिटल फार्मासिस्ट का तो डायरेक्टली पेशेंट के साथ इंटरेक्शन नहीं होता। बहरहाल वो तो प्रिस्क्रिप्शन जो भी लिखी जाती है उसके हवाले से सिर्फ मेडिकेशन जो डोजेज होती हैं वो वगैरह बताना, ये सारी डॉक्टर्स को इन्फॉर्मेशन वगैरह प्रोवाइड करनी, ये सारा उसका काम है। अब क्लिनिकल फार्मासिस्ट का डायरेक्ट पेशेंट की ट्रीटमेंट के हवाले से काम होता है। अगर फॉर एग्जांपल किसी पेशेंट को मेडिकेशन लिख दी गई है ट्रीटमेंट लिख दी गई है, उसमें कोई एरर्स है, तो वो क्लिनिकल फार्मासिस्ट का काम है कि वो उसको चेक करे, उसको ठीक करे, उस एरर्स को डिस्कस करे, उसको जो है तो जो इसकी थेरापी वगैरह चल रही होती है। फॉर एग्जांपल एक डिज़ीज़, एक पेशेंट को है कोलेरा की डिज़ीज़ है, तो वो अगर पेशेंट उसको फिजिशियंस वगैरह या उसकी पूरी टीम्स वगैरह उसको जो है तो ट्रीट कर रही है और हॉस्पिटल फार्मासिस्ट उसमें इन्वॉल्व है, तो अगर उसमें कोई एरर है तो वो क्लिनिकल फार्मासिस्ट उसको ठीक कर सकता है। और अगर कोई फॉर एग्जांपल देख रहा है कि उसकी ट्रीटमेंट फॉर एग्जांपल 7 डेज़ की ट्रीटमेंट में ठीक होना चाहिए, तो वो आगे ज़्यादा हो रही है तो वो आगे से बताएगा कि क्यों हो रहा है, उसमें क्या एरर्स आ रही हैं, क्या चीज़ हमें स्टॉप करनी चाहिए, क्या नहीं चाहिए। क्लिनिकल फार्मासिस्ट का वर्क है कि वो उस चीज़ को क्लियर करे। अब क्लिनिकल फार्मासिस्ट की बहुत सारी टाइप्स होती हैं जो हॉस्पिटल सेटअप्स में वर्क करती हैं। वो क्रिटिकल केयर यूनिट भी होता है, जो पीडियाट्रिक होता है, जीरियाट्रिक होता है, उसमें ऑन्कोलॉजी फार्मासिस्ट होता है, उसमें न्यूक्लियर फार्मासिस्ट होता है, इस तरह और बहुत सारी मतलब एक टाइप्स हैं उसमें। ठीक है, तो वो हॉस्पिटल सेटअप्स के अंदर होते हैं। जो उसमें जो ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल्स वगैरह होते हैं वो फार्मासिस्ट को देख रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल एक ट्रीटमेंट लिख दी गई है, तो उसमें वो ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल ठीक है, वो जो ट्रीटमेंट्स वगैरह फिजिशियन ने प्रिस्क्राइब की है, आया वो अपडेटेड है या आउटडेटेड है। अगर अपडेटेड है तो अगर वो वर्क नहीं कर रही तो उसको कैसे फिर किया जा सकता है, उसको कैसे ठीक किया जा सकता है, कौन सी ट्रीटमेंट चेंज होनी चाहिए। अगर फर्स्ट जनरेशन यूज हो रही, फॉर एग्जांपल बाद मेडिकेशन में फर्स्ट सेकंड थर्ड इस तरह की जनरेशन होती हैं, तो वो अगर कोई फॉर एग्जांपल कोई फिजिशियन ने समटाइम इस तरह होता है कि प्रॉपर पाकिस्तान में प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं दी जाती, ओल्ड थेरापी यूज़ की जाती है, तो वो उस पर रेजिस्टेंस वगैरह आती है, पेशेंट पे वर्क नहीं करती है, साइड इफेक्ट्स आते हैं। तो क्लिनिकल फार्मासिस्ट का वर्क है कि वो उसको चेंज करवाए, उसको ठीक करवाए, उसकी जो है तो डोजेस वगैरह एडजस्टमेंट करवाए और डिस्कस करें डॉक्टर्स की टीम के साथ। इवन जो अगर नर्सेज वगैरह होती हैं तो उसके साथ वो जो है तो डिस्कस करें। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि क्लिनिकल फार्मासिस्ट जो है तो वो स्टेथोस्कोप भी यूज़ कर सकता है। उसके पास जो है तो क्लिनिकल जो लैब्स जो लैब की जो वैल्यूज़ होती हैं वो उसको मालूम होने चाहिए, क्योंकि लैब टेस्ट वगैरह ये सारी चीज़ें वो लाजमी देखेगा, उन सारी चीज़ों को वो देखेगा। एक इसके बारे में जो कन्फ्यूजन है ना कि कहते हैं कि फार्मासिस्ट का डायरेक्ट उसका पेशेंट के साथ इंटरेक्शन नहीं, क्यों नहीं है भाई? क्लिनिकल फार्मासिस्ट का डायरेक्ट पेशेंट के साथ ही इंटरेक्शन है। यही तो मिस्टेक है जो लोग करते हैं, क्लिनिकल फार्मासिस्ट और एक हॉस्पिटल फार्मासिस्ट को मिक्सअप करते हैं। ये दो अलग चीज़ें हैं।
ٹھیک ہے نا. ہاسپٹل فارماسسٹ ایک اولڈ سیٹ اپس کے حوالے سے تھا, اب نیا جو دور آیا اس میں بالکل چینج ہو گیا ہے. کلینکل فارماسسٹ کا بالکل رول ایک الگ ہو گیا ہے, وہ پیشنٹ کے ساتھ ڈائریکٹ انٹریکشن ہوتی ہے, اس کی ٹریٹمنٹ میں ڈائریکٹ انوالو ہوتا ہے کلینکل فارماسسٹ, تو اس میں ایک ایک چیز وہ دیکھے گا. اچھا, کلینکل فارماسسٹ کا پیشنٹ کی امپرومنٹ کے ساتھ اس کی جو اگر کوئی ریئیکشن کر گئی ہے میڈیکیشنز, تو اس کو پھر کور اپ کرنا, اور یہ کس میڈیسن نے اس کو مطلب یہ کہ اس پہ ریئیکشن کیا ہے, یا مطلب اس کا ایڈورس افیکٹ آیا ہے وہ کیوں ہے, اس کی ساری ریزنز معلوم کرنا, وہ ساری نوٹ ڈاؤن کرنا, اس کو ایک ایک ریکارڈ کو مینٹین کرنا اس حوالے سے, پیشنٹ کے حوالے سے کہ بھئی فلاں پیشنٹ پہ فلاں میڈیکیشن جو ہیں تو وہ ایرر کی ہیں, یا فلاں مسئلہ آیا ہے, یا ڈرگ انٹریکشن کے حوالے سے, یا اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. خیر ڈرگ انٹریکشن کا کام تو خیر ہاسپٹل فارماسسٹ بھی کر سکتا ہے, لیکن بہرحال وہ تو جنرل ایک پرسکرپشن بیس پہ جو آتی ہے وہ. لیکن جو ان پیشنٹ جو ہوتا ہے, فار ایگزامپل جو ایڈمیٹڈ پیشنٹ ہوتا ہے, اس کے حوالے سے اب اس کا تو ہاسپٹل فارماسسٹ کے حوالے سے زیادہ ورک نہیں ہے, کیونکہ وہ تو فارمیسی سے نکل کے آ کے چلا گیا, تو فارمیسی کون سنبھالے گا. اب ظاہر سی بات ہے کلینکل فارماسسٹ کا یہ کام ہے, وہ سارا دن جو ہے تو وارڈ راؤنڈس وغیرہ یہ ساری چیزیں سیٹ اپس میں چیک کرے گا. ٹھیک ہے, اب ہاسپٹل فارماسسٹ کا تو مطلب یہ کہ فارمیسی میں بیٹھ کے اور ڈسپینسنگ وغیرہ یہ کرنا ہے. کلینکل فارماسسٹ کا یہ کام نہیں ہے. بہت سارے لوگ اس چیز کو مکس اپ کرتے ہیں کہ بھئی کلینکل فارماسسٹ کا, اگر ہاسپٹل فارماسسٹ کا جو کام ہے وہی کلینکل فارماسسٹ کا کام ہے, تو اس میں ڈفرینس کیا ہوا. یہی چیز ہے, یہی ڈفرینس ہے کہ ہاسپٹل فارماسسٹ جو ہوتا ہے وہ اس کا فارمیسی میں کام ہے, جبکہ کلینکل فارماسسٹ کا اس کا فارمیسی میں کام نہیں ہے, بلکہ ہاسپٹل کے ان پیشنٹس جو انڈور پیشنٹس ہیں ان کے ساتھ کام ہے, جو کرٹیکل کیئر یونٹ میں ہوتے ہیں, یا ایمرجنسی میں ہیں, یا باقی چیزیں باقی مطلب جو ایڈمیٹڈ پیشنٹس ہیں ان کے ساتھ کام ہے ڈائریکٹ. ان کی پیشنٹ کی ٹریٹمنٹ دیکھنا, اس کی میڈیکیشنز دیکھنا, اس کے ایررز دیکھنا, اور اس کے ایڈورس افیکٹ ہو گئے, اس کے باقی چیزیں ہو گئی, یہ ساری چیزیں. مطلب یہ کہ یہ میں جنرل اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ باقی چیزیں پڑھیں, یہ صرف میں آپ کو ایک آئیڈیا دے رہا ہوں, آپ اس چیز کو دوبارہ سے اسٹڈی کریں, اس کو دیکھیں ایک ایک چیز, کیونکہ یہ ڈسکس کروں گا تو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی ویڈیو, تو اس میں ایک ایک چیز میں ڈسکس نہیں کر سکتا, کیونکہ ایک ایک اب میں نے جنرل سی اس کی ٹائپس بیان کی دی ہیں کہ یہ ٹائپس ہیں اس کی. اب ایک ایک ٹائپ پہ میں جاؤں تو بہت زیادہ ٹائم لگ جائے گا کہ ایک ایک ٹائپ کو میں کیسے کلیئر کروں. ٹھیک ہے, تو کوشش میں کروں گا کہ نیکسٹ میں ویڈیوز بناؤں اس پہ کہ جو انکالوجی فارماسسٹ ہے, نیوکلیئر فارماسسٹ ہے, یا ان کے ڈفرینسز وغیرہ, اس کو کیسے کیا کیا کام ہے جیریاٹک فارماسسٹ کا. یہ تو ہر نام سے بھی آپ لوگ سمجھ رہے ہوں گے کہ اس کا کیا مطلب کام ہے. تو آپ نے اس چیز کو لازمی اسٹڈی کرنا ہے. اور یہ اسپیشلٹیز لوگ کہتے ہیں کہ اچھا کلینکل فارماسسٹ کی اسپیشلٹی کیا ہوتی ہے. میجرلی فارم ڈی کے بعد اس کا جو 2 ایئرس کا ایک طرح کا ایک ٹریننگ ہوتی ہے, جس کے بعد جو تو کلینکل فارماسسٹ کنسیڈر ہوتا ہے. ہاں آج کل تو یہ ڈپلوماز وغیرہ کلینکل فارماسسٹ کے حوالے سے ایم فل یا اس طرح کا ڈپلوما ہوتا ہے, پوسٹ گریجویٹ ڈپلوماز ہوتے ہیں, وہ کی جاتے ہیں کلینکل فارماسسٹ کے حوالے سے, تو وہ کنسیڈرڈ ہوتا ہے ایز اے کلینکل فارماسسٹ. ہاں ٹریننگ ایز اے فارم ڈی, فار ایگزامپل ایک فارم ڈی گریجویٹ ہے اور وہ ٹریننگ کر کے 2 ایئرس کی ٹریننگ اس نے لی ہوتی ہے, تو وہ کلینکل فارماسسٹ کے حوالے سے ٹریننگ لی ہوتی ہے. جیسے فار ایگزامپل اب نیوکلیئر فارماسسٹ کا ہم کہہ لیں تو اس کا 2 ایئرس یا 3 ایئرس کی اس کی ٹریننگ ہوتی ہے, تو اس کے بعد جو ہے تو وہ نیوکلیئر فارماسسٹ اس کو ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے. تو اس کے حوالے سے اس کی ٹریننگ وغیرہ جو کچھ بھی ہوتا ہے, اس کے کورسز وغیرہ ہوتے ہیں, تو وہ اس میں شامل ہوتے ہیں. اسی حوالے سے اب فار ایگزامپل اس میں ڈپلوما وغیرہ آج کل جو مطلب ہو رہے ہیں, پاکستان میں بھی انشاءاللہ آنے والے وقت میں یہ چیزیں اناؤنس ہوگی. باقی کنٹریز میں تو ہیں, اب پاکستان میں یہ چیز نہیں ہے, تو یہ انشاءاللہ ہوں گی. اب ایک اور موسٹ امپورٹنٹ چیز میں جس کا بتانے چاہتا ہوں کہ وہ یہ ہے کہ کیا کلینکل فارماسسٹ انجیکشن لگا سکتا ہے. یس لگا سکتا ہے, اوبیسلی اس کو اس کے پاس یہ اتھارٹی ہوتی ہے, لگا سکتا ہے. اور باقی اسٹیتھوسکوپ بھی یوز کر سکتا ہے, اور بھی چیزیں یوز کر سکتا ہے, جیسے مطلب جو نارمل بلڈ پریشر وغیرہ چیک کرنا, یہ کلینکل فارماسسٹ کے انڈر آتا ہے, یہ کر سکتا ہے. اگر اس کے پاس نرس ہے تو کوشش وہ کرے خود بھی یوز کر لے, اگر نرس ہے تو نرس کے ذریعے کر لے. بے شک یہ ساری چیزیں یہ کلینکل فارماسسٹ کی ڈیوٹیز میں آتی ہیں, تو اس میں آپ کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے, کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے. اب اگر کسی کو ابھی بھی شک ہے تو وہ بے شک نیٹ پہ دیکھ لیں. اب بکس میں یہ چیزیں اویلیبل ہیں, بہت ساری چیزیں جو بکس میں ہیں وہ نیٹ پہ نہیں ہیں. ٹھیک ہے, تو جو نیٹ پہ ہے فار ایگزامپل آپ اس کو سرچ کریں, آپ کو اتنی آسانی سے شاید نہ ملے, کیونکہ وہ بہت سارے ایسے رولز ہیں جو اتنی آسانی سے آپ کو نہیں ملیں گے, اس کو سرچ کرنا پڑے گا آپ کو. تو یہ میجر چیزیں ہوتی ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں کے کوئی کویسچنز ہیں یا کوئی بات مجھ سے رہ گئی, آپ ضرور اس کے بارے میں مجھے بتائیں اپنے کمنٹ میں. اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں اور لائک اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.